मुकद्दस लूका की इंजील उसका चौथा बाब उसकी पहली आयत से 13वीं आयत तक। फिर यीशु रूहुल कुद्स से भरा हुआ यरदन से लौटा और 40 दिन तक रूह की हदायत से बियाबान में फिरता रहा और इब्लीस उसे आजमाता रहा। उन दिनों में उसने कुछ ना खाया और जब वो दिन पूरे हो गए तो उसे भूख लगी। और इब्लीस ने उससे कहा, अगर तू खुदा का बेटा है तो इस पत्थर से कह के रोटी बन जाए। यीशु ने उसको जवाब दिया, लिखा है कि आदमी सिर्फ रोटी ही से जीता ना रहेगा। और इब्लीस ने उसे ऊंचे पर ले जाकर दुनिया की सब सल्तनतें पल भर में दिखाईं और उससे कहा कि ये सारा इख्तियार, उनकी शान और शौकत मैं तुझे दे दूंगा, क्योंकि ये मेरे स्पुर्द है और जिसको चाहता हूं देता हूं। बस अगर तू मेरे आगे सिजदा करे तो ये सब तेरा होगा। यीशु ने जवाब में उससे कहा, लिखा है कि तू खुदावंद अपने खुदा को सिजदा कर और सिर्फ उसी की इबादत कर। और वो उसे यरूशलेम में ले गया और हैकल के कुंगरे पर खड़ा करके उससे कहा, अगर तू खुदा का बेटा है तो अपने तई यहां से नीचे गिरा दे, क्योंकि लिखा है कि वो तेरी बाबत अपने फरिश्तों को हुक्म देगा कि तेरी हिफाजत करें, और ये भी कि वो तुझे हाथों पर उठा लेंगे, मुबादा तेरे पांव को पत्थर से ठेस लगे। यीशु ने जवाब में उससे कहा, फरमाया गया है कि तू खुदावन अपने खुदा की आजमाइश ना कर। जब इब्लीस तमाम आजमाइशें कर चुका तो कुछ अरसे के लिए उससे जुदा हुआ। आमीन। अजीजो, खुदावंद यीशु मसीह ने खिदमत शुरू करने से पहले 40 दिन और 40 रात का रोजा रखा, और खिदमत शुरू करने से पहले ही जो खुदा का रूह है वो यीशु मसीह को वो बियाबान में ले जाता है, और लिखा है कि वो रूह की हदायत से बियाबान में फिरता रहा। और इसी दौरान इन 40 दिनों में इब्लीस खुदावन यीशु मसीह को आजमाता रहा। शुरू ही में इब्लीस ने कोशिश की कि खिदमत शुरू करने से पहले ही खुदावंद यीशु मसीह को गिरा दिया जाए, खुदावंद यीशु मसीह को शिकस्त दे दी जाए। लेकिन वो अपने हर हरबे में, हर आजमाइश में जो वो यीशु मसीह पर लेकर आया, वो उसको शिकस्त हुई, लेकिन यीशु मसीह फातह ही रहा। हालेलुया। इब्रानियों चौथे बाब की 15वीं आयत में लिखा है, क्योंकि हमारा ऐसा सरदार काहिन नहीं जो हमारी कमजोरियों में हमारा हमदर्द ना हो सके, बल्कि वो सब बातों में, लफ्जों पर गौर कीजिए, वो सब बातों में जिन बातों में मैं और आप आजमाए जा सकते हैं, हमारी तरह आजमाया गया तो भी बेगुनाह रहा। हालेलुया। सो हम ऐसे यीशु को मानते हैं, हम ऐसे यीशु की प्रस्तिश करते हैं, इबादत करते हैं जो फातेह है। हालेलुया। जिसने इब्लीस को हर महाज पर शिकस्त दी, जिसने इब्लीस को, शैतान को हर मैदान में उसे हराया। हालेलुया। इब्लीस ने पूरी कोशिश की कि यीशु मसीह को कहीं ना कहीं पर गिरा दिया जाए, कहीं ना कहीं पर यीशु मसीह को चारों शाने चित कर दिया जाए, लेकिन यीशु मसीह ने उसके सारे जलते हुए तीरों को बुझा दिया। और मेरे लिए और आपके लिए बड़े एजाज की बात है कि हर आजमाइश में यीशु पूरा उतरा और वो बेगुनाह रहा। हालेलुया। फिर इब्रानियों दूसरे बाब की 18वीं आयत में लिखा है, क्योंकि जिस सूरत में उसने खुद ही आजमाइश की हालत में दुख उठाया, तो वो उनकी भी, यानी मेरी और आपकी भी, उनकी भी मदद कर सकता है जिनकी आजमाइश होती है।
याद रखिए, आजमाइश का आना गुनाह नहीं है, आजमाइश में गिर जाना गुनाह है। साधु सुंदर सिंह स्वामी कहते हैं, ये ऐसे ही है कि जैसे हमारे सर पर बहुत से परिंदे उड़ रहे होते हैं जब हम खुली फिजा में होते हैं, लेकिन अगर कोई परिंदा आपके सर पर आके बैठे और घोंसला बनाने की कोशिश करे तो आप उसको नहीं बनाने देंगे। सो आजमाइश आना गुनाह नहीं है, आजमाइश में गिरना गुनाह है। फिर पहला यूहन्ना दूसरे बाब की 16वीं आयत में लिखा है, क्योंकि जो कुछ दुनिया में है, यानी जिस्म की ख्वाहिश, गौर कीजिए, और आंखों की ख्वाहिश और जिंदगी की शेखी, वो बाप की तरफ से नहीं बल्कि दुनिया की तरफ से है। अब यीशु मसीह की आजमाइश तो हो ही नहीं सकती थी ना, क्योंकि यीशु मसीह के अंदर ना तो जिस्म की ख्वाहिश थी, ना आंखों की ख्वाहिश थी, ना जिंदगी की शेखी थी। खुदावन की जिंदगी में कोई ऐसी ख्वाहिश नहीं थी, ना दौलत की, ना शोहरत की, ना औरत की। लेकिन यीशु मसीह मेरे और आपके मुशाबे हो गए। जैसे यीशु मसीह को पानी का बपतिस्मा लेने की जरूरत नहीं थी, लेकिन वो मेरी और आपकी तरह उस सफ में, उस लाइन में खड़ा हो गया ताकि हमारे साथ मुशाबत वो पैदा कर सके। यीशु मसीह क्या आजमाया जाता या आजमाया गया तो क्या वो गिर सकता था? वो गिर ही नहीं सकता था, क्योंकि यीशु मसीह के अंदर कोई ऐसी बात या कोई ऐसी ख्वाहिश नहीं थी। आजमाइश क्यों आती है और हम आजमाइश में क्यों स्लिप हो जाते हैं, फिसलते हैं, बहक जाते हैं, डावाडोल होते हैं, बरगिश्ता हो जाते हैं, गिर जाते हैं? याकूब पहले बाब की 13वीं से 15वीं आयत अगर हम पढ़ें तो लिखा है, जब कोई आजमाया जाए तो ये ना कहे कि मेरी आजमाइश खुदा की तरफ से होती है, क्योंकि ना तो खुदा बदी से आजमाया जा सकता है और ना वो किसी को आजमाता। खुदा कभी भी आपके सामने बदी नहीं लेकर आएगा, खुदा आपके सामने गुनाह नहीं लेकर आएगा। बदी और गुनाह इब्लीस लेकर आता है। अगर हम पैदाइश 22वें बाब की पहली आयत में पढ़े तो वहां पे लिखा, खुदा ने अब्राहम को आजमाया। वो गुनाह या बदी लेकर नहीं आया, क्योंकि स्कॉलर्स ये कहते हैं कि वो बुढ़ापे का फर्जंद था इसहाक, और अब्राहम उसकी प्यार में, उसकी मोहब्बत में वो इतना मसरूफ हो गया कि उसने खुदा को वक्त देना छोड़ दिया। तो फिर जब खुदा और आपके दरमियान कोई चीज आ जाती है तो फिर खुदा उसकी कुर्बानी मांगता है। तो लिखा है, खुदा किसी को बदी से नहीं आजमाता। 14वीं आयत में लिखा है, हाँ हर शख्स, गौर कीजिएगा, हाँ हर शख्स अपनी ही ख्वाहिशों में खींचकर और फंस कर, ये जो ख्वाहिशें हैं ये मकड़ी के जाले की तरह हैं। ये ख्वाहिशें ही हैं जो हमें खींच लेती हैं अपनी तरफ। ये ख्वाहिश ही थी जो आदम और हवा को उस दरख्त की तरफ बार बार उनका जो ध्यान था वो मबजूल करवा रही थी, वो खींच रही थी, एक मैग्नेट की तरह, एक मकनातीस की तरह। पता नहीं कितने अरसे से हवा चाह रही थी कि वो इस फल को देखती होगी, खाने की कोशिश करती होगी। पता नहीं हफ्ता गुजरा, महीना गुजरा, साल गुजरा, लेकिन एक वक्त आया जब आप किसी मुसलसल चीज को देखते रहते हैं, उसकी ख्वाहिश करते हैं, तो फिर आप उसकी गिरफ्त, उसकी ग्रिप में आ जाते हैं, उस आप जाल में फंस जाते हैं। लिखा है कि हाँ हर शख्स अपनी ख्वाहिशों में खींचकर और फंस कर आजमाया जाता है। सो खुदा यीशु मसीह के अंदर ना जिस्म की ख्वाहिश थी, ना आंखों की ख्वाहिश थी, ना दुनिया की शेखी थी, कोई ऐसी बात नहीं थी। इसलिए यीशु मसीह को आजमाया ही नहीं जा सकता था। फिर भी वो आजमाया गया, लेकिन बाइबल कहती है कि वो बेगुनाह रहा। हालेलुया। और 15वीं आयत में लिखा है, फिर ख्वाहिश, लफ्जों पर गौर कीजिए, फिर ख्वाहिश हामिला होकर। इसका मतलब है हम ख्वाहिशों से प्रेग्नेंट होते हैं, इन ख्वाहिशों से हम हामला होते हैं, और एक ख्वाहिश हमारे अंदर आती है। कोई भी ख्वाहिश हो सकती, किसी भी दुनिया की चीज को हम देखते हैं, फिर उसको हासिल करने की कोशिश करते हैं, और उसको हासिल करने के हम हर जायज और नाजायज तरीका इस्तेमाल करते हैं।
اور پھر لکھا ہے پھر خواہش حاملہ ہو کر گناہ کو جنتی ہے۔ اس کا مطلب ہے خواہش ایک ماں ہے اور وہ ایک بیٹے کو جنم دیتی ہے اور اس بیٹے کا نام گناہ ہے۔ خواہشیں ہمیں کہاں سے کہاں تک لے جاتی ہیں۔ بڑا بننے کی خواہش، دولت کی خواہش، اپنا نام بنانے کی خواہش، پیسہ کمانے کی خواہش، کسی سے سبقت لے جانے کی خواہش، آگے بڑھنے کی خواہش، خادموں میں بھی ایون کہ جیلسی ہوتی ہے، حسد ہوتا ہے، کسی کی کلیسیا بڑھ رہی ہو، وہ ترقی کر رہا ہو، تو یہ چیزیں جو ہیں یاد رکھیے ہمیں اپنی چادر کے اندر رہتے ہوئے ہر ایک کام کو کرنا ہے۔ پھر خواہش حاملہ ہو کر گناہ کو جنتی ہے اور سنیے گناہ جب بڑھ چکا، یہ ایسے جیسے ایک بچہ پیدا ہوتا ہے پھر وہ گرو کر رہا ہوتا ہے، اسی طرح جب گناہ پیدا ہوتا ہے پھر وہ بھی زندگی میں گرو کرنا شروع ہو جاتا ہے، اس کی بھی گروتھ ہوتی ہے، پھر وہ بچپن سے پھر وہ آگے جوانی کی طرف آتا ہے، اور لکھا جب گناہ بڑھ چکا تو موت پیدا کرتا ہے، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ گناہ ہمیں محروم بھی کر دیتا ہے، اور میں کہتا ہوں کہ گناہ ہمیں مرحوم بھی کر دیتا ہے۔ ہم روحانی طور پر ڈیڈ ہو جاتے ہیں اور سب نے گناہ کے اور خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ اگر آپ ابھی تک کسی چیز سے محروم ہیں تو اپنی زندگی کا محاسبہ کیجئے، احاطہ کیجئے، اپنے آپ کو دیکھیے، ٹٹولیے، کہیں آپ کی زندگی میں گناہ تو نہیں ہے جو آپ کو بہت سی برکتیں آپ کی زندگی میں رکی ہوئی ہیں۔ اس لیے افسیوں چوتھے باب کی 27ویں آیت میں لکھا ہے اور ابلیس کو موقع نہ دو۔ وہ اس کا مطلب ہے کہ وہ موقع کی تلاش میں رہتا ہے، وہ موقع ڈھونڈتا پھرتا ہے۔ اور ایوب کی کتاب میں دیکھیں کہ وہ ابلیس جو ہے وہ موقع ڈھونڈ رہا تھا ایوب تک پہنچنے کے لیے، اس کے مال متاع، اس کی چیزوں کو لینے کے لیے، اس کو بالکل زیرو کرنے کے لیے وہ موقع کی تلاش میں۔ اور خدا کہتا ہے تو نے میرے بندہ ایوب پر نظر کی، اور پھر وہ کہتا ہے کہ یوں ہی وہ تجھ سے نہیں ڈرتا، تو نے اس کے گرد، اس کے گھر کے گرد اور جو کچھ اس کا ہے تو نے اس کے گرد جو ہے وہ باڑ لگا رکھی۔ اس کا مطلب کہ ابلیس ہمارے گھروں میں چکر لگاتا ہے اور پھر وہ دیکھتا ہے، موقع ڈھونڈتا ہے۔ اس لیے تو لکھا ہے ابلیس کو موقع نہ دو، اور موقع کی تلاش میں رہتا ہے۔ جب ہم اسے موقع دیتے ہیں تو پھر وہ کیا کرتا ہے، پھر وہ آ کے ہمیں آزمائشوں میں گھیر دیتا ہے۔ اور پھر لکھا ہے لوکا کی انجیل چوتھے باب کی 13ویں آیت میں، اور جب ابلیس تمام آزمائشیں کر چکا تو کچھ عرصے کے لیے اس سے جدا ہو گیا۔ اور یونانی میں لکھا ہے اگلا موقع ملنے تک وہ موقع کی تلاش میں رہا، اور جب جب اس کو موقع ملا اس نے وار کیا اور خوب وار کیا، لیکن یسوع مسیح اس کی ساری آزمائشوں پر غالب آیا۔ یہ مجھ پر ہے اور آپ پر ہے کہ ہم ابلیس کو موقع نہ دیں۔ اس لیے پہلا پطرس 5ویں باب کی 8ویں اور 9ویں آیت میں لکھا ہے تم ہوشیار اور بیدار ہو، تمہارا مخالف ابلیس گرجنے والے شیر ببر کی طرح ڈھونڈتا پھرتا۔ دیکھیں وہ ایوب کو اس کی کمزوری کی تلاش میں تھا، وہ رکھنے کی تلاش میں تھا، ایوب کی طرح کہ کس کو پھاڑ کر، اور جب اس کو موقع ملا اور خدا نے اس کو اجازت دی تو دیکھیں اس نے اس کو کیسا پھاڑا، اس کا سب کچھ لے لیا، اس کے جسم پر پھوڑے آگے، اور بالکل جو میرا خیال آج کے دور میں وہ ارب پتی تھا لیکن اس کے پاس اب ایک ٹھیکرا ہے۔ اور پھر لکھا ہے 9ویں آیت میں تم ایمان میں مضبوط ہو کر اور یہ جان کر اس کا مقابلہ کرو۔ بائبل ہمیں مقابلہ کرنے کی تلقین کرتی ہے کہ تمہارے بھائی جو دنیا میں ہیں ایسے ہی دکھ اٹھا رہے ہیں۔ اور یعقوب چوتھے باب کی 7ویں آیت میں لکھا ہے پس خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ ہالیلویا۔ ابلیس کا مقابلہ کرنے کے لیے اور اس کو بھگانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم خدا کے تابع ہوں، ہم صلیب کے نیچے رہیں، ہم یسوع کے لہو میں چھپے رہیں، جیسے خروج کی کتاب میں بنی اسرائیل نے اپنی دروازے کی چوکٹوں پر خون کو لگایا تھا اور جو موت کا فرشتہ تھا وہ داخل نہیں ہو سکا۔ ہم ہمیشہ اس لہو کی باڑ میں چھپے رہیں تاکہ ابلیس کو موقع نہ ملے۔ اور اس کا ایک اور اگلا بھید بھی ہمیں بتایا گیا 8ویں آیت میں کہ خدا کے نزدیک جاؤ تو وہ تمہارے نزدیک آئے گا۔ جب آزمائش آئے، مشکل آئے، پریشانی آئے تو ہمیں یہ گر بتایا گیا ہے، یہ ہمیں فارمولہ بتایا جا رہا ہے کہ ابلیس سے مقابلہ
اسی صورت میں ہم کر سکتے ہیں کہ خدا کی نزدیکی میں جائیں گے. جب ہم خدا کے نزدیک جائیں گے تو ہمارا خدا بھسم کرنے والی آگ ہے، تو پھر ابلیس ہمارے قریب نہیں آئے گا، وہ ہم سے دور ہٹ جائے گا. ابلیس کا کام کیا ہے؟ ابلیس کا کام یہ ہے کہ وہ ہمیں گناہ کرنے کے لیے ابھارتا ہے. پہلی تواریخ 21ویں باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، غور کیجئے لفظوں پر، اور شیطان نے اسرائیل کے خلاف اٹھ کر داؤد کو ابھارا. شیطان نے داؤد کو ابھارا کہ اسرائیل کا شمار کرے. اور یہ اس لیے ابھارا تھا کہ داؤد یہ دیکھنا چاہتا تھا میری کتنی فوج ہے، میرے پاس کتنی توپیں ہیں، کتنی بندوقیں ہیں، کتنے، یہ سمجھانے کے لیے بات کر رہا ہوں، کتنے جہاز ہیں، فائٹر طیارے میرے پاس کتنے ہیں، کتنا اسلحہ ہے، کتنا کچھ میرے پاس ہو. کہیں آپ اپنی ان نعمتوں کو شمار تو نہیں کرتے؟ میرے پاس گاڑیاں ہیں، میرے پاس پلاٹس ہیں، میرے پاس بنگلے ہیں، میرے پاس یہ چیز ہے. ہمیشہ حلیمی اور فروتنی کا مظاہرہ کیجئے. جو کچھ بھی خدا نے آپ کو دیا اس کا شکر ادا کیجئے. اور آزمائشوں کا مقابلہ کرنا ہمیں یسوع مسیح نے گتسمنی کے باغ میں سکھایا. جب شاگرد سو رہے تھے، یسوع مسیح نے کہا جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. ہم مسلسل روحانی طور پر جاگتے رہیں، اور دعا آپ کا وتیرہ بن جائے، آپ کا طرز زندگی بن جائے، آپ کا لائف سٹائل بن جائے. آزمائش آئے گی، آزمائش آنا گناہ نہیں ہے. یسوع مسیح پر بھی آزمائش آئی، آزمائشیں آتی رہیں، لیکن یسوع مسیح نے کہا جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. ہم جب آزمائش میں پڑتے ہیں پھر ہم جاگتے ہیں اور پھر ہم دعا کرتے ہیں. یسوع مسیح نے ترتیب دی، جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش پر غالب آؤ. یسوع مسیح ہمارا فاتح ہے. اس نے موت پر، ابلیس پر، آزمائشوں پر، پاتال پر، ہر ایک چیز پر فتح سے بڑھ کر غلبہ پایا. اور خدا کا شکر ہو کہ ہم فاتحہ یسوع کے ماننے والے ہیں. اور اگر آپ بھی آزمائشوں پر غالب آنا چاہتے ہیں تو یسوع مسیح کے قوی ہاتھ کے نیچے رہیں، تو پھر ابلیس آپ سے بھاگ جائے گا. خداوند آپ سبوں کو برکت دے. آمین.